इस्लामाबाद लिए चलेंगे। सुप्रीम कोर्ट के बाद पीटीआई रहनुमा अली मोहम्मद खान इस वक्त गुफ्तगू कर रहे हैं। हक के लिए खड़ा होना एक ऐसा जुर्म है जिसकी पादाश में कोई आपसे इस्तीफे मांगता है, कोई आप पे हर्जा सराई करता है, कोई आप पे लान तान करता है। मेरा सवाल ये है सबसे पहला आज, क्या पार्लियामेंट का ये काम है कि उसमें साबिक वजीर आजम और मुल्क के एक बहुत बड़े लीडर के घर की खवातीन को और उनको गालियां दी जाएं? राना तनवीर साहब आपसे पूछ रहा हूं, ये 40 साल की सियासत में और 70 साल की उम्र में आपने सीखा, और मौजूदा वजीर आजम और वजीर खारजा से सवाल है कि पार्लियामेंट में आईन आपको पाबंद करता है कि हर इदारे की और इदारत जाती आईनी ओहदे की तौकीर है। किस कानून के तहत आपने पार्लियामेंट में खड़े होकर सुप्रीम कोर्ट बिलखुसूस चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान के ओहदे की बेतकरीमी की? हमारा शख्सियात से कोई काम नहीं है। आज मोहतरम उमर अता बंदयाल साहब हैं, माजी में कोई और था, मुस्तकबिल में कोई और होगा। हम ओहदे की बात करते हैं, हम पोस्ट की बात करते हैं। अगर एक मुल्क में जिसमें पहले ही सियासी आज़ादियां और ह्यूमन राइट्स कॉम्प्रोमाइज हैं, वहां अगर इस तरह से एक अटैक लॉन्च किया जाएगा सुप्रीम कोर्ट और उसके चीफ जस्टिस के खिलाफ, जब हम चीफ जस्टिस की बात करते हैं तो इसका मतलब पाकिस्तान के वो हजारों जज हैं, क्योंकि जिस तरह यूनिटी ऑफ कमांड का एक कॉन्सेप्ट है हमारी मिलिट्री में, आर्मी चीफ एक शख्स नहीं होता, वो पूरे इदारे को रिप्रेजेंट करता है। चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ एक शख्स नहीं होता, वो पूरी जुडिशरी को रिप्रेजेंट करता है। इसी तरह वजीर आजम एक शख्स नहीं है, वजीर आजम पार्लियामेंट्री डेमोक्रेसी में काबीना, और काबीना पूरी अवाम और पाकिस्तान और पार्लियामान को रिप्रेजेंट करती है। ये शख्सियात की बात नहीं है, ये कॉन्स्टिट्यूशनल ओहदों की और इदारों की अहमियत की बात है। तो जो ये सुप्रीम कोर्ट के खिलाफ किया जा रहा है, पूरी कौम इस वक्त अपने चीफ जस्टिस के साथ खड़ी है, जिस तरह माजी में भी खड़ी रही। इसी शराइत दस्तूर पे हम पूरे पाकिस्तान से पाकिस्तानियों को और वकला को इकट्ठे करके आए और सुप्रीम कोर्ट के साथ खड़े रहे। एक बार फिर लाहौर में वकला ने साबित किया कि पाकिस्तान के वकला जिंदा हैं। हर चीज की कीमत लग सकती है, लेकिन काले कोट की कीमत नहीं लग सकती। और जिस तरह एक वकील ने यह मुल्क बनाया था, वकला तहरीक इंशाअल्लाह अवाम और आईन पाकिस्तान के साथ खड़ी है। आईन क्या है? जिस तरह कुरान एक तरीकाकार है कि जिस तरह हमने जिंदगी गुजारनी है, आईन तरीकाकार है कि आपने मुल्क को कैसे चलाना है। इदारों की इज्जत कैसे होगी? जब आईन पे अमल होगा। जब आईन पे अमल होगा, पार्लियामेंट की भी इज्जत है। जब आईन पे अमल होगा, मुकन्नना की भी इज्जत है, अदलिया की भी इज्जत है, इंतजामिया की भी इज्जत है, एस्टैब्लिशमेंट की भी इज्जत है, सहाफियों की भी इज्जत है, और उनकी भी जिंदगी की जमानत है। आज अजहर मशवानी साहब का हफ्ते से ज्यादा हो गया, कोई अता पता नहीं। पाकिस्तान का बेटा है, बेशक तहरीक इंसाफ से ताल्लुक है तो पाकिस्तान का रहने वाला। जिधर भी है उसको बरामद किया जाना चाहिए, उसको लाना चाहिए। उसके घर है, उसकी फैमिली है, उसकी वाइफ है, उसकी सिस्टर्स हैं, उसके माँ बाप हैं। अजहर मशवानी क्या इज ही अ चाइल्ड ऑफ अ लेसर गॉड? और बैरिस्टर हसन न्याजी, उसका गुनाह है कि वो इमरान खान साहब का भांजा है? वो तो एक वकील है, वो तो एक जिंदा जावेद शख्स है, गलत को गलत और सही को सही कहता है। आपने उस पर पर्चों की भरमार कर दी है। अब इस तरह करें कि उसके लिए एक फैसला कर लें कि जब तक ये इम्पोर्टेड हुकूमत मौजूद है, उस पर आपने रोज एक पर्चा, कभी लोरालाई में काटें, कभी आप गिलगित बल्तिस्तान के किसी इलाके में कटवाएं। आप तो कटवा सकते हैं हर जगह, और ये काम आप करें। देखिए, इस तरह मुल्क नहीं चलेगा मेरे ख्याल में। वो कहते हैं ना कि तू इधर उधर की न बात कर, ये बता काफिला क्यों लुटा। तेरी रहजनी का गिला नहीं, तेरी रहबरी का सवाल है। तो वजीर आजम पाकिस्तान जनाब शहबाज शरीफ साहब, आपका काम पार्लियामेंट में खड़े होकर अदलिया की बेतौकीरी करना नहीं। और इस वक्त सुप्रीम कोर्ट की ताकत को कम करने के लिए ना कौम तैयार है, ना अवाम, ना हमारी वकला बरादरी, और ना साफी बरादरी। साफियों के साथ जो हुआ है वो भी आपके सामने है। मुस्लिम लीग नून की नायब सदर जलसों में खड़े होकर जजों की बेतौकीरी करते हैं, नाम ले लेके। उनके वालिद मोहतरम साबिक वजीर आजम जलसों में जिम्मेदार ओहदों की जिस तरह बेतौकीरी करते हैं एस्टैब्लिशमेंट से मुतालिक, वो भी आपके सामने है। उनके डिफेंस मिनिस्टर पार्लियामेंट में बैठ के जब बेतौकीरी होती है साबिक वजीर आजम की, वो डेस्क पर जाते हैं और हंसते हैं। ये आपने सीखा है डिफेंस मिनिस्टर साहब। आप बहुत बड़े इनकलाबी बनते हैं, तो आप फिर इनकलाबी फैसले करें। पार्लियामेंट में बैठ के हर्जा साई पे डेस्क क्यों बजाते हैं? आप पार्लियामेंट के साथ हैं, या आप अदलिया की बात करते हैं, या आप सियासी आज़ादी और डेमोक्रेसी की बात करते हैं?
تو اس کے لیے تو ضروری ہے کہ آپ یہ کہیں کہ ہم عوام میں سے ہیں. کیا مچھلی پانی کے بغیر رہ سکتی ہے؟ میں آپ لوگوں سے پوچھ رہا ہوں. اگر مچھلی پانی کے بغیر نہیں رہ سکتی تو سیاستدان کو عوام کے پاس جانے کا کیا ڈر ہے؟ ہاں، وہ سیاستدان عوام کے پاس جانے سے ڈرے گا جس کی دال میں کوئی کالا ہوگا، جس نے کوئی غلط کیا ہوگا، جو عوام کو فیس نہیں کر سکتا. آپ مجھے بتائیں، آپ بھی میرے بھائی سامنے کھڑے ہیں اور لاکھوں کروڑوں لوگ مجھے شاید سن رہے ہوں گے. 75 سال پہلے کیا ہماری مائیں بہنیں آٹے کی لائن میں مرتی تھیں؟ 75 سال بعد ایک نیوکلیئر ملک میں یہ ہماری مائیں بہنیں ہیں. یہ جو لائن میں کھڑے ہو کے مفت آٹے کے لیے شہباز صاحب آپ نے کھڑا کیا، ہمارے بھی دور میں احساس پروگرام تھا. عزت سے کرسیوں پہ بیٹھا کے طریقے سے ثانیہ نشتر صاحبہ ان کی خدمت کرتی تھیں عمران خان صاحب کے حکم پہ. وہ بھی ایک دور تھا جب ان کو عزت کے ساتھ گھر پہ ان کے پیسے ملتے تھے، ان کو عزت کے ساتھ جو ہے ان کا خیال رکھا جاتا تھا. اسی اسلام آباد میں، اسی لاہور میں، کراچی میں، جو زمین پہ کوئی پشتون، کوئی بلوچ، کوئی سندھی، کوئی دور افتادہ پنجاب کے علاقے کا کوئی پنجابی مزدوری کرنے آتا تھا، رات کو اس کے سر پہ چھت ہوتی تھی پناہ گاہ اور اس کو کھانے کو ملتا تھا. ہاں، جس کے گھر پہ، جو اپنے گھر میں رہتا ہے، جس کے سر پہ چھت ہے، اس کو شاید پتہ نہیں. جو اپنے بچوں کے ساتھ بیٹھ کے افطاری کرتا ہے اس کو شاید احساس نہیں، لیکن جو اپنے بچوں کو چھوڑ کے یہاں 500 روپے کی مزدوری دن میں کرتا ہے اس کو پتا ہے کہ چھت کیا ہوتی ہے اور کھانا کیا ہوتا ہے. اور افطاری جب آپ کو عزت کے ساتھ ملے، کھانے سے پہلے عزت چاہیے. یہ ہمارا کوئی نہیں کام کہ ہم اپنی ماؤں بہنوں کو اس طرح آٹے کی لائنوں میں مروائیں. تو میں آخر میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ خدارا حکومت کو کہنا چاہتا ہوں، آپ امپورٹڈ ہیں، آپ بین الاقوامی مداخلت کے ذریعے آئے ہیں، آپ رات کے 12 بجے مسلط ہوئے اس قوم پہ، لیکن اسی سپریم کورٹ سے، اسی عمارت میں جب وہ سو موٹو لیا گیا تو وہ گڈ سو موٹو تھا، وہ گڈ سو موٹو تھا جس پہ آپ کی حکومت بنی، اور یہ بیڈ سو موٹو ہے. سو موٹو تو 204 کے قریب تاریخ میں میرے خیال میں 2000 کے بعد لیے جا چکے ہیں. ان 204 سو موٹو میں سے ایک سو موٹو آپ کو برا لگتا ہے کیونکہ وہ سو موٹو آپ کو یہاں سے پکڑ کے وہاں لے جانے کی بات کرتا ہے کہ جاؤ ان کے سامنے کھڑے ہو جاؤ جن کے ووٹ پہ تم مزے کرتے ہو، آؤ ملک کو آگے لے کے جائیں. جو ہو گیا سو ہو گیا، جو ہو گیا سو ہو گیا. What has been done can't be undone. لیکن غلطی کے اوپر غلطی، مان لو کہ ہار گئے ہو، مان لو کہ خان جیت گیا ہے، مان لو کہ خان حکومت توڑوا کے بھی، حکومت سے جا کے بھی عوام کے دلوں پہ حکومت کر رہا ہے. اب وقت ہے الیکشن کمیشن آف پاکستان بصد احترام، آپ ایک آئینی ادارہ ہیں، آپ کی ذمہ داری ہے 90 دنوں میں الیکشن کریں. عمران خان آتا ہے، شہباز شریف جاتا ہے، زرداری صاحب آتے ہیں، علی محمد جاتا ہے، یہ سے ہمارا کوئی کام آپ کا نہیں ہونا چاہیے. آرٹیکل 224 کہتا ہے 90 دنوں میں الیکشن تو پھر الیکشن، بس اس پہ آپ فیصلہ کر لیں. آخری بات جو صبح میں نے ایک جگہ کی بھی، یہ قوم فیصلہ کر لے، یہ قوم فیصلہ کر لے اس راستے پہ جانا ہے جس پہ اس امت کا ایک بہت بڑا رہنما، جو ایک غلام رسول تھا خود بھی، قائد اعظم محمد علی جناح، جو اپنے وقت کا ایک کانسٹیٹیوشنل لائر تھا، جو کانسٹیٹیوشن پہ یقین رکھتا تھا. کیا اس کے راستے پہ جانا ہے؟ اگر اس کے راستے پہ جانا ہے، آئین کے راستے پہ جانا ہے تو آسمان، اسکائی از دا لمٹ. لیکن اگر اس پہ جانا ہے جس پہ ہم جا رہے ہیں، جس پہ ہم 75 سال سے جاتے رہے، نظریہ ضرورت پہ جانا ہے،